अल्लाह खैर करे कि मैं अपने जज्बात पे कंट्रोल पाऊँ, लेकिन मुझे ऐसा फीलिंग आ रही कि मैं अपने लाला उस्मान लाला मेरे सामने खड़े हैं। काकड़ साहब पार्लियामेंट कैसे पहुंच गए, ज़रा बता दें। आज खुशहाल खान काकड़ के मुंतखब होने पर खुशहाली किसने की? अनवर हक काकड़ साहब ने, महबूब खान अचकजैया साहब ने, सरदार अख्तर मिंगल साहब ने, हाफिज अब्दुल्ला साहब ने, बाकी जो दीगर शख्सियात, खालिद मैक्सी साहब ने, बाकी काकड़ साहब ने, जमाल कमाल साहब ने, किसी ने खुशी का इजहार किया, मुबारकबाद दी? बलूचिस्तान जो पश्तून बलूच अक़वाम का एक मुश्तरका सूबा है, कौन चला रहा है, ठेके पे दिया हुआ है, वहाँ के मसाइल गिनने के काबिल नहीं है, वो आप गिन ही नहीं सकते हैं। जिम्मेदार कौन है, कसूरवार कौन है? और बलूचिस्तान के नाम पे, बलोच के नाम पे क्या कुछ नहीं हो रहा? यू नो वेरी वेल। और काकड़ साहब ने जिस तरह से शहादत दी, मौत को गले लगाया, उसके बावजूद आप क्या नौजवान है, माशाल्लाह यंग है, तो आपका सियासत का जो लेवल है, जो टेम्परेचर है, वो पारा हाई जाएगा या वही बस हाँ जी और ना जी में रहेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम और आप देख रहे हैं लबयाज़ात टीवी। मुख्तसर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, किसी ताल्लुक़ की मुहताज नहीं है, झलक ज़रूर नज़र आती है। और मुझे बड़ा अल्लाह खैर करे कि मैं अपने जज्बात पे कंट्रोल पाऊँ, लेकिन मुझे ऐसा फीलिंग आ रही कि मैं अपने लाला उस्मान लाला मेरे सामने खड़े हैं। अल्लाह जवार रहमत में जगह अता फरमाए। खुशहाल खान काकड़ हमारे साथ मौजूद है। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आपको बहुत बहुत मुबारक हो। बड़ी मेहरबानी, खैर मुबारक। आपका शुक्रिया कि आपने हमें अपने चैनल पे बोलने का मौका दिया। सर, कहाँ से स्टार्ट करूँ कि एक काकड़ साहब पार्लियामेंट कैसे पहुँच गए, ज़रा बता दें आज उन लोगों को कि आप कैसे पहुँच गए। बड़ी मेहरबानी। देखिए, सबको पता है कि 2024 के इलेक्शन इस मुल्क के तारीख़ के सबसे बदनाम और बदतरीन इलेक्शंस में से एक नहीं, बदनाम और बदतरीन सबसे ज़्यादा। इस इलेक्शन में हमने मुख्तलिफ़ सीटों पे इलेक्शंस लड़ी और जीती भी है, और हमसे ये इलेक्शंस फॉर्म 47 के ज़रिए छीनी गई। तवील अदालती जंग के बाद इलेक्शन कमीशन, ट्राइब्यूनल्स, जहाँ पे हमने देखा कि इस मुल्क में निज़ाम है ही नहीं। इस मुल्क में इंसाफ के लिए ना इलेक्शन कमीशन आपको इंसाफ दे सकता है, ना ट्राइब्यूनल आपको इंसाफ दे सकता है। ये भी शुक्र अदा करते हैं कि वो जजेस जिनका ज़मीर अभी भी ज़िंदा है, जिन्होंने ऐसे फ़ैसले इस मुल्क में दिए हैं कि वो फ़ैसले ख़त्म करने के लिए फिर आइनी तरामीम और उसके बाद फिर तरामीम, और उसके बाद कुछ जजेस, उनमें से कुछ जजेस ने तो इस्तीफ़ा भी दे दिया था। तो ये सीट जो हमें मिली है, ये उन जजेस की मरून मिन्नत है जिन्होंने हक़ का साथ दिया, जिन्होंने सच का साथ दिया, जिन्होंने आवाम की जो दी हुई नुमाइंदगी है, वोट की तहफ़्फ़ुज़ उन्होंने की, और हमें अपनी जो सीट थी वो वापस दिलाई। इस फॉर्म 47 के जो मेंबरान ने हमसे छीनी थी। खुशहाल खान काकड़ के मुंतखब होने पर खुशहाली किसने की? अनवर हक काकड़ साहब ने, महबूब खान अचकजैया साहब ने, सरदार अख्तर मिंगल साहब ने, हाफिज अब्दुल्ला साहब ने, बाकी जो दीगर शख्सियात, खालिद मैक्सी साहब ने, बाकी काकड़ साहब ने, जमाल कमाल साहब ने, किसी ने खुशी का इजहार किया, मुबारकबाद दी? जी, आपने जिनके नाम लिए हैं, सरदार साहब तो खैर यहाँ मौजूद नहीं है, बाकी उन्होंने मुझे मुबारकबाद भी दी है। देखिए, हमारे आने से खुशी उन लोगों को होगी जो पार्लियामेंट की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं, जो आइन की हुक्मरानी पे यकीन रखते हैं, जो अदलिया और मीडिया की आज़ादी पे, और जो कौम दोस्ती और वतन दोस्ती पे यकीन रखते हैं, जो समझते हैं कि ये मुल्क 5 कौमों का एक मुश्तरका मुल्क है। वो खुश होंगे हमारे आने से, और जो लोग इसके ख़िलाफ़ है वो हमारे आने से खुश नहीं हो सकते हैं। मसाइल बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, तो आप क्या विजन लेकर आए और इंशाल्लाह अपने हल्के के लिए और बलूचिस्तान आवाम के लिए क्या करेंगे? देखिए, आपने तो एक ऐसे मसाइल की तरफ इशारा किया है जो हमारे सूबे के मसाइल में एक छोटा सा मसला मुझसे तस्वुर। वहाँ पे अभी इंसानी बहरान है जी। वहाँ पे रियासत मफलूज है, रियासती इदारे मफलूज हैं। वहाँ पे बुनियादी जो एक हुकूमत होती है या हुकूमत की ज़िम्मेदारियाँ होती है, वो सब कुछ ख़त्म है वहाँ पे। बलूचिस्तान जो पश्तून बलूच अक़वाम का एक मुश्तरका सूबा है, वो इस वक्त किस तरह चल रहा है, कौन चला रहा है, ठेके पे दिया हुआ है, वहाँ के मसाइल गिनने के काबिल नहीं है, वो आप गिन ही नहीं सकते हैं। आप मुझसे ये पूछे कि वहाँ पे कौन सी चीज़ें सही हैं, तो मैं आपको एक चीज़ भी नहीं बता सकता। जिम्मेदार कौन है, कसूरवार कौन है इसका? देखिए, इस मुल्क की अशराफिया, पंजाब के मुक़्तदर हल्के, इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट, ये इसके ज़िम्मेदार है। साफ सी बात है, और कोई ज़िम्मेदार इसका नहीं है।
بلوچستان کے نام پہ بلوچ کے نام پہ کیا کچھ نہیں ہو رہا؟ یو نو ویری ویل. اور کاکڑ صاحب نے جس طرح سے شہادت دی، موت کو گلے لگایا، اس کے باوجود آپ کیا نوجوان ہیں ماشاءاللہ، ینگ ہے، تو آپ کا سیاست کا جو لیول ہے، جو ٹمپریچر ہے، وہ فارغ ہائی جائے گا یا وہی بس ہاں جی اور نا جی میں رہے گا؟ دیکھیے ہم نے ہمیشہ اصول کی سیاست کی ہے. یہ الگ بات ہے کہ لہجے میں کسی کا لہجہ سخت ہوگا، کسی کا نرم ہوگا، کسی کا ٹون ہائی ہوگا، کسی کا کم ہوگا. تو ہمارا لہجہ کبھی سخت ہوگا، کبھی نرم ہوگا، کبھی ٹون ہائی ہوگا، کبھی ٹون لو ہوگا. پر جو نظریات ہے، جو ہم نے سیکھی ہے، جو ہماری سیاست ہے، جو ہمارا منشور ہے، اس سے ہم ایک انچ بھی یہاں وہاں نہیں ہوں گے. جو ملیشید عثمان خان کاکڑ کے جو نظریات ہے اور جو سیاست انہوں نے کی، جس طرح کی نمائندگی انہوں نے یہاں پہ کی ہے، محکوم اقوام کی ہے، پشتون کی ہے، بلوچ کی ہے، سندھی کی ہے، سرائکی کی ہے، مظلوم پنجابیوں کی جو نمائندگی انہوں نے کی ہے، وہی طرز ہمارا بھی ہوگا، وہی طرز ہم یہاں پہ فالو کریں گے اور اسی طرح ہم ان سب کی نمائندگی کریں گے. سر شارٹلی، چونکہ رمضان ہے، بلوچستان پہ مذہبی کاٹ کھیلا جا رہا ہے، دہشت گردی کا کاٹ کھیلا جا رہا ہے. پختون میرا جو اصل میں میرے اوپر تنقید ہو کہ یہ پختونزم کو اور لسانیت کو زیادہ فروغ دیتے ہیں، یہ میرے اوپر یہ تنقید ہو رہی ہے. لیکن چلو میں کل کی بات کرتا ہوں کہ ہر وقت پختون نشانے پہ ہیں. تو جب پختون کے ساتھ ظلم ہوگا، چاہے بلوچستان میں ہو چاہے ہمارے خیبر پختونخوا میں ہو، خوشحال خان کاکڑ آواز اٹھائے گا اس اسمبلی میں؟ دیکھیں سب سے بڑی مطلب نہیں ناانصافی ہے کہ ہماری مظلومیت اور ہمارے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کو کارڈ کا نام دیا جاتا ہے کہ آپ پشتون کارڈ کھیلتے ہیں، آپ قوم پرست کارڈ کھیلتے ہیں، آپ مذہبی کارڈ کھیلتے ہیں. دیکھیں کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ ہمارے لاکھوں گھر خاندان متاثر ہوئے، کروڑوں لوگ مسافر ہوئے، ہمارے لوگ آئی ڈی پیز بنے، ہمارا انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، ہمارے لاکھوں لوگ شہید ہوئے، ابھی بھی لاکھوں لوگ معذور آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارا ہیلتھ، ایجوکیشن، ہماری انڈسٹریز، ہمارے جو تجارتی راستے تھے، ہمارا جو ایریگیشن تھا، سب کچھ متاثر نہیں ہوا. کیا ہماری پروفائلنگ یہاں پہ نہیں ہو رہی؟ کیا ہمیں بنیادی شہری حقوق سے محروم نہیں کیا گیا؟ اگر یہ حقیقت نہیں ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حقیقت نہیں ہے. اگر یہ حقیقت ہے، آپ آج خود کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں دہشت گردی ہے، خوارج ہے، فلانا ہے، تو کیا یہ خوارج اور یہ دہشت گردی پشتون مطلب ہم کہہ سکتے 99% پشتون وطن میں، تو کیا اسے آپ اگنور کر سکتے ہیں؟ کیا اس کو آپ پشتون کارڈ کہیں گے؟ ہم آئے اسی لیے کہ ہم اپنے عوام کی اور اپنے پشتون قوم کے جو مسائل ہے، جو ریاستی پالیسی ہے، ہم اس پہ بات ضرور کریں گے. ہم اسے کنڈیم کریں گے. ریاست کی جانب سے جو سلوک ہمارے ساتھ ہو رہا ہے ہم اسے ضرور کنڈیم کریں گے. خوشحال کاکڑ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. تاسو جہان بنانا اور سیریس بدے لگو مجھے کہ جیسے کاکڑ سے اللہ خوشحال اللہ رہے زمین میں سے قسم آوازی چرتم وی کہ بکم سماجی رابطی بانے حاضر یو صحیح ہے آو کہ فیس بک وی کہ ٹویٹر وی کہ انسٹا وی کہ ٹک ٹاک وی کار سے وی حاضر یو صحیح ہے. مہربانی.